खुदावंद के इस बख्श कलाम में से मत्ती की इंजील उसके बाद नंबर 7 और उसकी आयत नंबर 21, 22, 23 हम तिलावत करेंगे। खुदावंद के इस बख्श कलाम में लिखा हुआ है, जो मुझसे एक खुदावंद कहते हैं उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। उस दिन बथेरे मुझसे कहेंगे, ऐ खुदाबंद, क्या हमने तेरे नाम से नबूवत नहीं की और तेरे नाम से बदरों को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत से मौजज़े नहीं दिखाए? उस वक्त मैं उनसे साफ कह दूंगा कि मेरी कभी तुमसे वाक़ियत ना थी, ऐ बदकारो मेरे पास से चले जाओ। इस तरह में एक और वर्स पढ़ेंगे, पुराना अहदनामा खुरूज की किताब बाब नंबर 20 खुरूज की किताब उसका बाब नंबर 20 और उसकी आयत नंबर 7 जो है हम तिलावत करेंगे। खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है, तू खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफायदा ना लेना, क्योंकि जो उसका नाम बेफायदा लेता है खुदावंद उससे बेगुनाह ना ठहराएगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने में खुदावंद की खास बरकत हो। सब बोलो आमीन। सबके एक खुदावंद आज का कलाम मेरी जिंदगी में 100 गुना फल लेकर आए। एक खुदावंद आज हम यहाँ पे आए नहीं बल्कि लाए गए हैं, तेरे पाक फरिश्ते में लेकर आए हैं, तेरा पाक रूह में लेकर आया है, ताकि हम तेरे कलाम को समझें, सीखें और तेरे कलाम के वसीला से हम बरकत पाएं, हम छुड़ाए जाएं। एक खुदावंद आज का कलाम मेरी जिंदगी में जाए और कोई भी शैतानी ताकत इस कलाम को हमारी जिंदगी में से चुरा न सके। ऐ खुदावंद मैं इस कलाम से प्यार करता हूँ, ये मेरी बरकत पाने की वजह है, ये शैतान को शर्मिंदा करने की वजह है, ये मेरे पाक और साफ रहने की वजह है। ऐ खुदावंद आज का कलाम मेरी जिंदगी में जाए और 100 का 100 गुना फल लेकर आए, मसीह के नाम में आमीन, हालेलुया। आज खुदावंद की इस बख्श कलाम में से हमने चंद आयात जो है वो तिलावत की और मेरा ईमान है कि अगर आज हम खुदावंद के कलाम को ध्यान से सुनेंगे, उसको समझेंगे, तो हम खुदावंद की जो बादशाही है उसमें दाखिल होने के काबिल बन जाएंगे। आमीन, हालेलुया। अपने ज़हन के ऊपर हाथ रखेंगे कि ऐ खुदावंद मेरे ज़हन को खोल, ताकि मैं तेरे कलाम को समझूं, सीखूं और तेरे कलाम के वसीला से मैं बरकत पाऊं। आमीन। तो उनके कलाम में हमने पढ़ा कि जो मुझसे एक खुदावंद कहते हैं उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। और फिर हमने एक वर्स पढ़ी कि तो खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफायदा ना लेना, क्योंकि जो कोई खुदावंद का नाम बेफायदा लेता है खुदावंद उससे क्या करता है, उससे बेगुनाह ना ठहराएगा बल्कि वो गुनहगार ठहराया जाएगा। तो खुदावंद आज हमसे बात कर रहे हैं कि हर वो इंसान जो जुबान से तो मेरी तारीफ करता है, मेरी प्रस्तिश करता है, जो मुझे लोग देखते हैं कि ये हर वक्त खुदावंद करता रहता है, लेकिन अगर उसका दिल मुझसे दूर है, वो मेरी मर्जी को पूरा नहीं करता, वो मेरे कलाम के मुताबिक नहीं चलता, तो वो क्या कर रहा होता है, वो खुद को धोखा दे रहा होता है। और मुक़द्दस लिखा हुआ है, जो कोई खुदा के कलाम को सुनता और उसके ऊपर अमल नहीं करता, वो क्या करता है, खुद को धोखा देता है। और कलाम आज में कह रहा है कि जो एक खुदावंद कहते हैं उनमें से हर एक खुदावंद की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो खुदावंद की मर्जी को क्या करते हैं, पूरा करते हैं, उसकी मर्जी के ऊपर चलते हैं, वही क्या करेंगे, खुदावंद की बादशाही में दाखिल होंगे। तो खुदावंद की मर्जी क्या है? खुदावंद की मर्जी यही है कि खुदावंद के दिन खुदावंद की प्रेजेंस में, खुदावंद की हजूरी में होना चाहिए या दुनियावी कामों में फंसे रहना चाहिए। खुदावंद की हजूरी में बने रहना चाहिए, खुदावंद की मर्जी को पूरा करना चाहिए, उसके कलाम को मानना चाहिए, उसके कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारनी चाहिए, प्रेयर करनी चाहिए, फास्टिंग करनी चाहिए, पाकीज़गी में चलना चाहिए और एक दूसरे को क्या करना चाहिए, मुआफ करना चाहिए। इसलिए यीशु ने बार बार कहा कि जब तुम दुआ करो तो अगर तुम्हें किसी से कोई शिकायत है
تو تم کیا کرو، اسے معاف کر دو۔ اگر تم دوسروں کے قصور معاف کرو گے تو تمہارے قصور بھی کیا کیے جائیں گے، معاف کیے جائیں گے، لیکن اگر دوسروں کے قصور معاف نہیں کرو گے تو تمہارے قصور بھی معاف نہیں کیے جائیں گے۔ تو اسی طرح سے ایک انسان جو پریئرز بھی کرتا ہے، خداوند بھی کہتا ہے، لیکن خداوند کی مرضی کو پورا نہیں کرتا، اس کی مرضی کے مطابق چلتا نہیں ہے، جب تک چرچ میں ہے تب تک وہ خداوند کر رہا ہے، لیکن باہر جیسے کہ کوئی بھی گناہ کرنے کا، کوئی بھی غلط کام کرنے کا اگر موقع ملا تو وہ اس کو لازمی کرے گا۔ تو خداوند کہتے ہیں وہ لوگ جو دکھنے میں تو خداوند کہتے ہیں، لیکن ان کی زندگی میں سے سیکرٹ سینز جو ہیں، جو پوشیدہ عیب جو ہیں، پوشیدہ گناہ جو ہیں، وہ نہیں جاتے، وہ کبھی بھی خداوند کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اسے خداوند نے کہا کہ جو کوئی میرا نام بے فائدہ لیتا ہے، خدا جو ہے اسے بے گناہ نہ ٹھہرائے گا۔ کون سے لوگ جو ہیں وہ خداوند کا نام بے فائدہ لیتے ہیں؟ وہی لوگ خداوند کا نام بے فائدہ لیتے ہیں جو خداوند بھی کرتے ہیں اور گناہ کو بھی نہیں چھوڑتے، جن کے پاس ایک ہی کرسی ہے اور اس کے اوپر وہ یسوع مسیح کو بھی بٹھانا چاہتے ہیں اور اس کے اوپر زور لگا کے وہ شیطان کو بھی بٹھانا چاہتے ہیں۔ اس میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمیں اپنی زندگی میں صرف اور صرف خداوند کو ہی پہلا درجہ دینا ہے، اسی کی مرضی کو پورا کرنا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ جب یسوع مسیح ناصری اپنی دوسری آمد ثانی میں آئے تو ہم ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کر سکیں اور اس کی بادشاہی میں داخل ہو سکیں، کہ وہ کہتا ہے جو مجھے خداوند کہتے ہیں ان میں سے ہر ایک آسمان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا مگر وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے۔ اور آگے لکھا ہوا ہے 22 ورس میں، اس دن وہ تیرے منہ سے کہیں گے اے خداوند کیا ہم نے تیرے نام سے نبوت نہیں کی اور تیرے نام سے بدروں کو نہیں نکالا اور تیرے نام سے بہت سے معجزے نہیں دکھائے؟ اس وقت میں اس سے صاف کہہ دوں گا کہ میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی، اے بدکاروں میرے پاس سے چلے جاؤ۔ کیونکہ خداوند کی ایک صفت ہے کہ خدا جب کسی کو گفٹ دے دیتے ہیں نا تو وہ اس سے واپس نہیں لیتے۔ آپ سوچو اگر کسی کو آپ نے اگر گفٹ دیا، آپ کو اس کے ساتھ اچھا ریلیشن ہے، آپ کا ریلیٹیو ہے، آپ کا عزیز ہے، تو اگر آپ نے اسے گفٹ دے دیا تو چاہے آپ اس سے اگر اس نے کوئی ایسا فیل کر دیا تو آپ کبھی بھی اس کے گھر میں نہیں جائیں گے کہ میرا جو فلاں گفٹ ہے وہ مجھے واپس دے دے۔ کیا کبھی آپ نے ایسا کیا ہے؟ آپ نہیں کرو گے، آپ کہو گے ٹھیک ہے جو چلا گیا بس ٹھیک ہے، آپ کے بعد جو ہے میں اس سے نہیں بولوں۔ تو اسی طرح جب ہم خداوند کے ساتھ بنے رہتے ہیں، ہم پریئر کرتے ہیں، ہم فاسٹنگ کرتے ہیں، ہم پاکیزگی میں چلتے ہیں، ہم آگ کے ساتھ بھرتے ہیں، ہم روح کے ساتھ بھرتے ہیں، خداوند ہمیں کچھ گفٹس دیتے ہیں۔ وہ معجزات کا گفٹ ہو سکتا ہے، وہ غیر زبان کا گفٹ ہو سکتا ہے، وہ نبوت کرنے کا، پروفیسی کرنے کا گفٹ ہو سکتا ہے، لیکن بہت سے لوگ جو ہیں، میں پھر سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ خداوند سے گفٹس لے کر جب پھر سے وہ حرام کاری میں، بدکاری میں، برے کاموں میں پڑ جاتے ہیں تو خداوند کا روح جو ہے اس کے آنے کا تو پتہ چلتا ہے، لیکن جب وہ انسان چھوڑ کر چلا جاتا ہے تو اس کا پتہ نہیں چلتا، کیونکہ خدا جو ہے گفٹس دے دیتے ہیں۔ کیونکہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب شیطان کو آسمان سے نیچے گرایا گیا تھا تو بائبل مقدس کہتی ہے کہ اس کے پاس مسا تھا، لیکن جب خداوند اسے زمین سے نیچے گرایا تو وہ مسا جو ہے وہ اسے واپس نہیں لیا گیا، اور وہی مسا جو ہے وہ آج کام بھی کرتا ہے۔ جب آپ خداوند کی پریزنس میں بیٹھے ہوتے ہیں، پرستش کرتے ہیں، آپ روح میں اس کی پریزنس کو محسوس کر کے جب آپ پرستش کرتے ہیں، آپ کلیپنگ بھی کرتے ہیں، بہت سے لوگ جو ہیں وہ روح میں جھوم بھی رہے ہوتے ہیں، ان کا دل کرتا ہے کہ خداوند کی جو پرستش ہے اس کا روح مجھے ٹچ کر رہا ہے تو میں کیا کروں، میں ڈانس کروں۔ یہ خداوند کا پاک مسا ہے جو اس کی پریزنس میں کیا کر رہا ہوتا ہے، کام کر رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے شیطان کا مسا بھی کام کرتا ہے۔ آپ دیکھتے ہو جب گانے لگے ہوتے ہیں، جب فلمی سانگ لگے ہوتے ہیں تو بہت سے لوگ جو ہیں وہاں پہ بھی کیا کر رہے ہوتے ہیں، ناچ رہے ہوتے ہیں، وہ وہاں پہ کیا کر رہا ہوتا ہے، وہاں پہ شیطان کا مسا کام کر رہا ہوتا ہے۔ تو آپ کو دیکھنا ہے کہ کیا میرے اوپر جو مسا ہے وہ کس کی طرف سے ہے، وہ خداوند کی طرف سے ہے یا آج بھی جو میں ہوں میں شیطان کے مسے کے نیچے ہوں۔ یہاں پہ خداوند نے کہا کہ اس دن پر تیرے مجھ سے کہیں گے کہ اے خداوند کیا ہم نے تیرے نام سے نبوت نہیں کی اور تیرے نام سے بدروں کو نہیں نکالا، تیرے نام سے بہت سے معجزے نہیں دکھائے؟ تو خداوند کہتے ہیں میں ان سے کہہ دوں گا کہ میری تمہارے سے واقفیت نہیں ہے، اے بدکاروں میرے سے دور چلے جاؤ۔ کون سا لفظ استعمال کیا؟ اے بدکاروں میرے سے دور چلے جاؤ، کیونکہ ایک ٹائم تھا میں نے تمہیں گفٹس دیے، تم میرے ساتھ جڑے رہے، تم نے اپنے ساری خدا کے کلام کو پورا کیا، مجھ سے گفٹس لیے، لیکن ایک ٹائم آیا کہ جب تمہیں حرام کاری کا، بدکاری کا موقع ملا
تو تم نے وہ بھی کی، اس لیے میں نے تم سے وہ گفٹس واپس نہیں لیے، لیکن اب میرے ساتھ تمہاری کوئی بھی واقفیت نہیں ہے، اے بدکارو تم کیا کرو، میری نظر سے دور ہو جاؤ۔ اسی میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر خداوند نے آپ کے اوپر گریس کیا، ہمارے اوپر گریس کیا، ہمارے اوپر فضل کیا ہے، تو ہم نے اس فضل کو، اس گریس کو کبھی بھی گالی نہیں دینی۔ اور بہت سے لوگ نان سینسٹیوٹی میں جا کے نان سینس ہو کر اپنی گریس کو کیا کر دیتے ہیں، وہ گالی دے دیتے ہیں۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں صرف خداوند کہنا ہی نہیں ہے، بلکہ اس کی مرضی کو پورا بھی کرنا ہے، اس کے کلام کے مطابق چلنا بھی ہے، تاکہ ہم کیا کر سکیں، ہم اس کی بادشاہی میں داخل ہو سکیں۔ کیونکہ وہ کہتا ہے کہ جو کوئی ایک خداوند ہے، خداوند کہتا ہے اس میں سے ہر کوئی خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا، لیکن صرف وہی ہوگا جو کیا کرتا ہے، خداوند کی مرضی کو پورا کرتا ہے۔ اس سے خداوند نے جب اپنے 10 احکامات دیے تھے موسیٰ کو، تو وہاں پہ اس نے کہا، I think تیسرا حکم ہے، اس کو پڑھ لیں گے۔ کہ تو خداوند اپنے خدا کا نام بے فائدہ نہ لینا، کیونکہ جو اس کا نام بے فائدہ لیتا ہے خداوند اسے بے گناہ نہ ٹھہرائے گا۔ خداوند کا نام بے فائدہ ہم کس طرح سے لیتے ہیں کہ خداوند بھی کرتے ہیں اور ساتھ میں گناہ بھی کرتے ہیں، شیطانی کام بھی نہیں چھوڑتے، اور ساتھ میں خداوند کو جو ہے وہ بھی اس کی پریزنس میں بھی جاتے ہیں۔ تو خداوند کہتے ہیں کہ جب تو میرا نام بے فائدہ لے گا تو خداوند جو ہے وہ تجھے مجرم ٹھہرائے گا، اور تو اس کی بادشاہی میں داخل نہ ہو سکے گا، کیونکہ تو نے اس کی مرضی کو پورا نہ کیا۔ میں مقدس میں کیا پرانے عہد نامہ میں قضاء کی کتاب میں کہ میکا جو ہے وہاں پہ ان کے پاس کچھ زیور تھا، کچھ جو بھی ان کے پاس زیور تھا انہوں نے ان کو لیا، اس کی ماں اور وہ تھے، انہوں نے ان کو ڈھالا، اس سے کوئی بت بنایا، تو انہوں نے اپنے لیے ایک کہن کو رکھ لیا جو کیا کرتا تھا، وہ کہتا ہے تو ہمارے لیے یہاں پہ رہ، اور تو کیا کیا کرے گا، یہ جو بت، ہم اس کو قضاء کی کتاب کو پڑھیں گے۔ اب یہ باتیں سیکھنے والی ہیں، دھیان سے سنیے گا۔ میں مقدس میں سے قضاء کی کتاب، اس کا باب نمبر 17 اور اس کی چند ورسز جو ہے میں تلاوت کروں گا۔ اور افرائیم کے کوستانی ملک کا ایک شخص تھا، قضاء کی کتاب، اس کا باب نمبر 17 اور افرائیم کے کوستانی ملک کا ایک شخص تھا جس کا نام میکا تھا، اس نے اپنی ماں سے کہا، چاندی کے وہ 11 سکے جو تیرے پاس سے لیے گئے تھے اور جن کی بابت تو نے لعنت بھیجی، اور مجھے بھی یہی سنا کر کہا، سو دیکھ وہ چاندی میرے پاس ہے، میں نے اس کو لے لیا تھا۔ اس کی ماں نے کہا، میرے بیٹے کو خداوند کی طرف سے برکت ملے، اور اس نے چاندی کے وہ 11 سکے اپنی ماں کو پھیر دیے۔ تب اس کی ماں نے کہا، میں اس چاندی کو اپنے بیٹے کی خاطر اپنے ہاتھ سے خداوند کے لیے مقدس کیے دیتی ہوں، تاکہ وہ ایک بت کھدا ہوا اور ایک ڈالا ہوا بنائے، سو اب میں اس کو تجھے پھیر دیتی ہوں۔ پر جب اس نے وہ نقدی اپنی ماں کو پھیر دی تو اس کی ماں نے چاندی کے 200 سکے لے کر ان کو ڈھالنے والے کو دیا، جس نے اس سے ایک کھدا ہوا اور ایک ڈالا ہوا بت بنایا، اور وہ میکا کے گھر میں رہا۔ اور اس شخص میکا کے ہاں ایک بت خانہ تھا، اور اس نے ایک افود اور ترافیم کو بنوایا اور اپنے بیٹوں میں سے ایک کو مخصوص کیا جو اس کا کاہن ہوا۔ ان دنوں اسرائیل میں کوئی بادشاہ نہ تھا، اور ہر شخص جو کچھ اس کی نظر میں اچھا معلوم ہوتا وہی کرتا تھا۔ اب دیکھو اس بات کو دیکھو آپ کہ اس کی ماں جو ہے تعریف وہ کس کی کر رہی ہے، خداوند کی کر رہی ہے، کہ خداوند کی طرف سے تجھے برکت ملے، خداوند کی طرف سے تجھے یہ ہو وہ ہو، اور پھر کہتی ہے آگے سے 3 آیت کو ہم پڑھیں گے، اور اس نے چاندی کے وہ 11 سکے اپنی ماں کو پھیر دیے۔ تب اس کی ماں نے کہا، میں اس چاندی کو اپنے بیٹے کی خاطر اپنے ہاتھ سے خداوند کے لیے مقدس کیے دیتی ہوں۔ اب کون سے خداوند کے لیے وہ اس کو مقدس کر رہی ہے؟ ایک بت کے لیے، لیکن نام کس کا لے رہی ہے؟ خداوند کا۔ اگر وہ خداوند کے لیے مخصوص کرتی تو وہ کبھی بھی اس سے بت نہ بناتی، بلکہ اسے وہ کیا کرتی، خداوند کی ہیکل میں لے جاتی، اور اسے ہیکل کے خزانے میں کیا کر دیا جاتا، اسے جمع کر دیا جاتا۔ اب وہ منہ سے تو وہ خداوند کہہ رہے ہیں، لیکن بنا کیا رہے ہیں؟ ایک بت بنا رہے ہیں، ایک شیطانی چیز بنا رہے ہیں، اور اپنے گھر میں سے ہی اس کے لیے کیا کر رہے ہیں، ایک کاہن کو مخصوص کر رہے ہیں۔ اس میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں
ہر وہ انسان جس کے نام کے ساتھ پاسٹر یا کہن لگا ہوتا ہے اٹ ڈز ناٹ مین کہ واقعی اسے خداوند نے کھڑا کیا ہے. بہت سے لوگ جو ہیں ان کو شیطان نے بھی کھڑا کیا ہوا ہے. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ بائبل مقدس کہہ رہی ہے. آپ نے یہاں پہ پڑھا کہ انہوں نے کیا بنایا، انہوں نے اپنے سونے اور چاندی کے ساتھ بت بنایا اور بت بنا کر اپنے گھر میں سے کیا کر دیا، اپنے بیٹے کو کہن بنا دیا اور کہا کہ تو اس کے ساتھ کیا کیا، اس کے سامنے خدمت کیا. اب منہ سے تو وہ خداوند خداوند کہہ رہے تھے، لیکن مرضی وہ کس کی پوری کر رہے تھے؟ وہ شیطان کی پوری کر رہے تھے. دکھنے میں لوگ اسے کہہ سکتے تھے کہ یہ تو خداوند خداوند کہتے ہیں، اس کی ماں ہر بات میں اپنے بیٹے کو خداوند کے نام سے برکت دیتی ہے. لیکن جب بائبل مقدس نئے عہد میں پڑھتے ہیں، بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے آسمان کے اوپر بھی خدا ہے اور زمین کے اوپر بھی لوگوں نے اپنے لیے بہت سی خدا بنا لیے ہیں. ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کون سی خدا کو مانتے ہیں. ہم باپ ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا کو مانتے ہیں. آمین، ہاللویا، جو کل آج اور اب تک یکساں ہے. اسے بائبل مقدس نے کہا وہ لوگ جو خداوند خداوند کہتے ہیں اس میں ہر کوئی خداوند کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا، لیکن وہی جو خداوند کی مرضی کو کیا کرتا ہے؟ پورا کرتا ہے. جو چیز خداوند کے لیے مخصوص کی جاتی ہے اسے کہاں پہ لے کے آیا جاتا ہے؟ اسے خداوند کے گھر میں لے کے آیا جاتا ہے. اب یہ یہاں پہ خداوند کی مرضی کو تو پورا نہیں کر رہے تھے، بلکہ کیا کر رہے تھے؟ اپنی مرضی کو شیطانی طور پہ پورا کر کے ان زیورات سے کیا کر رہے تھے؟ ایک ڈھالا ہوا بت بنا رہے تھے. اور بائبل مقدس لکھا ہوا ہے کہ خداوند نے کہا کہ تو اپنے لیے کوئی بھی تراشی ہوئی مورت نہ بنا، اپنے لیے کوئی بت نہ بنانا. ہاللویا. اور یہاں پہ وہ کیا کر رہے ہیں؟ دکھنے میں پھر سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ خداوند خداوند کہہ رہے ہیں. برکت وہ نام تو اپنے منہ سے خداوند کا لے رہی ہے، لیکن اس زیورات سے کیا بنا رہی ہے؟ ایک بت بنا رہی ہے. اور بت کس کے لیے بنا رہی ہے؟ وہ شیطان کے لیے. اس لیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ کو دکھنے میں کوئی انسان بھی لگے کہ وہ بہت ہر وقت خداوند خداوند کرتا رہتا ہے، لیکن جب آپ اس کے کریکٹر کو دیکھیں گے، آپ اس کے چال چلن کو دیکھیں گے، تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہ باپ ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا کا ماننے والا ہے، یا زمین کے اوپر اس نے کوئی اپنا ہی خدا بنایا ہوا ہے. لیکن جب آپ اور جب ہم سب جو ہیں ہم باپ ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا کی عبادت کرنے والے ہوں گے، اس کے ساتھ چلنے والے ہوں گے، اس کی پریزنس کو محسوس کرنے والے ہوں گے، اس کی مرضی کو پورا کرنے والے ہوں گے، تو وہ لوگ جنہوں نے اپنے بت بنائے ہوئے ہیں، اپنے ہی خدا زمین کے اوپر بنائے ہوئے ہیں، تو خداوند کی طرف سے آپ کو وہ مسا ملے گا، آپ کو وہ گریس ملے گی. جب آپ ان ہاتھ کے بنائے ہوئے بتوں کے سامنے جائیں گے، وہ پاش پاش ہو جائیں گے، ان کے دھڑ ان کے سر سے الگ ہو جائیں گے. آمین، ہاللویا. کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ جب وہ بت بنایا گیا، بائبل مقدس میں جدون کا بت تھا، اس کی مورتی بنائی گئی، تو جب اس کے مندر میں خداوند کا کلام لے کر گئے تو اس میں وہاں پہ رکھ دیا عہد کا صندوق جس کے اندر خداوند کا کلام تھا، خداوند کا مسا تھا. جب اسے رکھ دیا گیا وہاں پہ، تو بائبل مقدس کہتی ہے جب صبح جا کر انہوں نے دیکھا تو وہاں پہ کیا ہو چکا تھا؟ وہ جو دجون کا مندر تھا اس کے بت جو تھے وہ گر کے نیچے چور چور ہو چکا تھا، اس کا سر اس کے دھڑ سے الگ ہو چکا، کیونکہ انہوں نے اپنے لیے زمین کے اوپر کیا بنایا ہوا تھا؟ زمینی بنایا ہوا تھا. لیکن جب باپ ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا کا کلام وہاں پہنچا، اس کے عہد کا صندوق وہاں پہ پہنچا، اس کا مسا وہاں پہ پہنچا، تو شیطانی جو بت ہے، شیطانی خدا جو انہوں نے بنایا ہوا تھا اپنے لیے، وہ اس کے سامنے کھڑا نہ ہو سکا. ہاللویا. اتنوں کو کلام کی سمجھ لگ رہی ہے کہ ہر وہ انسان جو خداوند خداوند کہتا ہے، کبھی بھی اس کے دھوکے میں مت آئیے گا. میک شور کہ آپ دیکھو اس کا کریکٹر کس طرح کا ہے، اس کا چال چلن کس کا ہے، کس طرح کا ہے. کیا وہ زمینی خداوند خداوند کر رہا ہے یا واقعی وہ باپ ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کے خدا کو مان رہا ہے؟ آمین، ہاللویا. جب ہم خداوند کے کلام کو پورا کریں گے، جسے خداوند نے کہا کہ بہت سے کہیں گے کیونکہ ان کو میں نے کچھ گفٹس دیے، وہ گفٹس ان سے میں نے واپس نہیں لیے. وہ معجزات بھی کرتے ہیں، وہ غیر زبان بھی بولتے ہیں، وہ نبوت بھی کرتے ہیں، لیکن خداوند کہتے ہیں جب میرا ٹائم آئے گا، جب میری عدالت کا ٹائم آئے گا، تو وہاں پہ جب وہ لوگ یہ کہیں گے کہ خداوند ہم نے تیرے نام سے یہ بھی کیا، ہم نے تیرے نام سے وہ بھی کیا، ہم نے یہ کیا، تو خداوند کہتے ہیں میں ان سے کہہ دوں گا ایک ٹائم میں میری تمہارے ساتھ واقفیت تھی جب تم میری مرضی کو پورا کرتے تھے، لیکن جب تم اس ٹھہرائی ہوئی حد سے باہر گئے، تم نے میری مرضی کو پورا نہ کیا، میری مرضی کو توڑا، تو اب میری تمہارے ساتھ کوئی بھی واقفیت نہیں ہے.
ऐ बदकारों मुझसे क्या हो जाओ, मुझसे दूर हो जाओ, क्योंकि तुमने मसा लेकर, ग्रेस लेकर उसकी कदर नहीं की, उसकी ऑनर नहीं की, तुमने उसको डिसग्रेस किया। अब मेरी तुम्हारे साथ कोई भी वाकियत नहीं है, इसलिए ऐ बदकारों मेरे से दूर हो जाओ। बदकारों का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया गया? वो लोग जो खुदावंद से मसा भी ले लेंगे, ग्रेस भी ले लेंगे, खुदावंद एक टाइम पे उनको गिफ्ट्स भी देगा, लेकिन साथ में वो क्या करेंगे? जैसे ही मौका मिलेगा वो कोई ना कोई हरामकारी वाला, बदकारी वाला काम करेंगे। तो खुदावंद से वो गिफ्ट्स वापस नहीं लेंगे। फिर से आपको बता रहा हूँ, खुदावंद का रूह जब आता है उसका पता चलता है, लेकिन जब वो छोड़ के चला जाता है उसका बिल्कुल पता नहीं चलता। जब समसून को आप देखते हो, जब खुदावंद का रूह उसके ऊपर आया तो सबको पता था कि खुदावंद का रूह इसके साथ है, और यही वो इंसान है जो अपने इसमें इतनी पावर है, इसमें ताकत है कि ये अपनी ताकत के साथ, खुदावंद के रूह के साथ जिससे मिला हुआ है, ये बहुत से लोगों के ऊपर गालिब आ जाता है। इसके दुश्मन जो है वो इसके ऊपर गालिब नहीं आ सकते। ये सिर्फ एक गधे के जबड़े की हड्डी के साथ 1000 लोगों को मार गिरा सकता है। लेकिन बाइबल मुकद्दस के मुताबिक वही रूह जब उसे छोड़ के चला गया तो क्या समसून को पता चला था? नहीं चला था ना पता। इसीलिए वो उठा और उसने कहा कि शायद मैं अब उठूंगा। जब उसके बाल काट दिए गए तो उसने वो जोर लगाने की कोशिश की, लेकिन वो जोर ना लगा सका, और वो फिर क्या हुआ? वो दुश्मन के हाथों में फंस गया। लेकिन जब खुदावंद का रूह आया था उसके ऊपर, खुदावंद का रूह उसके साथ था, तो सब जो थे वो उससे डरते थे। लेकिन जब उससे रूह अलग हो गया, समसून को इस बात का पता नहीं था, और जब अलग हुआ तो वो किस में पड़ गया? वो दुश्मन के हाथ में फंस गया। इससे आपको बता रहा हूँ कि खुदावंद के रूह के आते हुए पता चलता है, लेकिन जब वो छोड़ के चला जाता है तो उसका पता नहीं चलता। तो मेक श्योर, अगर खुदावंद ने कुछ गिफ्ट दिए हैं, हमारे ऊपर ऑनर किया है, हमारे ऊपर ग्रेस किया है, हमारे ऊपर फजल किया है, हमें उसकी ऑनर करनी है, हमें उसकी इज्जत करनी है, हमें उसे डिसग्रेस नहीं करना, हमें उसे गाली नहीं देना, ताकि हम क्या कर सके? हम खुदावंद की मर्जी को पूरा कर सके। और जब फिर हम खुदावंद की अदालत के लिए जब हम उसे कहें कि खुदावंद हमने तेरे नाम से ये काम किया, हमने तेरे नाम से ये रूहें बचाई, हमने तेरी खुशखबरी को सुनाया, हमने तेरे वसीला से खुदावंद देख ये लोग जो बचाए गए हैं, ये हमारे वसीला से बचाए गए हैं। खुदावंद तू मेरे कैरेक्टर को चेक कर सकता है, मैंने कोई भी ऐसा फेल नहीं किया जो तेरी मर्जी के क्या हो? खिलाफ हो। तो खुदावंद उससे क्या कहेगा? खुदावंद उसे अपने गले से लगाएंगे और उसे हमेशा की जिंदगी का वारिस बनाएंगे। हालेलुया, हालेलुया। इसलिए वो लोग जो खुदावंद का नाम बेफायदा लेते हैं, खुदावंद भी कहते हैं, और उस मिका की मां की तरह बुत भी साथ में बना के रखते हैं और उनको अपने घरों में रखते हैं, उनको साथ बनाए रखते हैं, तो वो क्या करते हैं? वो खुदावंद का नाम बेफायदा ले रहे होते हैं। और खुदावंद ने कहा जो कोई मेरा नाम बेफायदा लेगा वो क्या करेगा? वो बेगुनाह ना ठहराया जाएगा। इसे हमें देखना है कि क्या अगर हम खुदावंद करते हैं तो क्या हम उसकी मर्जी को भी पूरा करते हैं, या हम सिर्फ यहाँ तक खुदावंद कहते हैं? क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है कि खुदावंद ने कहा कि तुम जो मुझे खुदावंद कहते हो, तुम जुबान से तो मुझे खुदावंद कहते हो, लेकिन तुम्हारे दिल जो है वो मुझसे क्या है? मुझसे बहुत दूर है। हमें सिर्फ जुबान से खुदावंद नहीं कहना, बल्कि हमें क्या करना है? हमें अपने दिल से जो है हमें खुदावंद कहना है। सिर्फ अपने हाथों को दुआ के लिए नहीं उठाना, बल्कि अपने दिल को भी, इस बुरों में लिखा हुआ है कि अपने दिल को भी क्या करो? अपने दिल को भी साथ खुदावंद की तरफ उठाओ। सिर्फ अपनी जुबान को नहीं, बल्कि अपने पूरे दिल, पूरी जान और पूरी अक्ल के साथ क्या करो? उसकी इबादत करो, उसके साथ मोहब्बत करो। जो पूरे दिल, पूरी जान, पूरी अक्ल के साथ खुदावंद के साथ मोहब्बत करते हैं, वही पूरे दिल, पूरी जान और पूरी अक्ल के साथ उसकी इबादत भी करते हैं। आमीन। उसकी मर्जी को भी पूरा करते हैं। वो कभी भी बुत खानों में, वो कभी ऐसी जगहों में नहीं जाते जिससे खुदावंद मना करते हैं। वो कभी कोई ऐसी चीज नहीं खाते जिसे खुदावंद का कलाम मना करता है। तो जब हम उसकी तरफ से दिए हुए फजल को, उसकी तरफ से की हुई ग्रीस को जब हम गाली देते हैं, उसको डिसऑनर करते हैं, तो खुदावंद कहता है अगर तू मुझे इज्जत देगा, जो मैंने तेरे ऊपर फजल किया है, अगर तू उसकी ऑनर करेगा, उसकी इज्जत करेगा, तो तू क्या करेगा? इसके बदले में बहुत ज्यादा इज्जत पाएगा। लेकिन जो तेरे ऊपर फजल किया गया है, अगर तूने उसकी इज्जत ना की तो दुनिया में क्या हो जाएगा? एक टाइम आएगा तू बेकदरा हो जाएगा।
सबके एक खुदाबंद आज के कलाम की हमको समझ दे, ताकि हम तेरे कलाम को समझे, सीखे, और हम सिर्फ एक खुदाबंद कहने वाले ना बने, बल्कि खुदाबंद हम तेरी मर्जी को भी पूरा करने वाले बने। हम पूरे दिल, पूरी जान और पूरी अकल के साथ तेरे कलाम को सुने, समझे, तुझसे मोहब्बत करें और तेरे कलाम को पूरा करें। आमीन, हालेलुया। क्योंकि जो कोई खुदावंद का नाम बेफायदा लेता है, जो सिर्फ खुदावंद कहता रहता है और खुदावंद की मर्जी को पूरा नहीं करता, खुदावंद के कलाम के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजारता, तो खुदावंद कहते हैं कि वो कभी भी मेरी बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता। क्योंकि वो क्या करता है, वो मेरा नाम बेफायदा लेता है। बहुत से लोग जो, ये देखिए मिका की माँ क्या कर रही थी, खुदावंद के नाम से अपने बेटे को बरकत दे रही थी, लेकिन साथ में वो बुत भी बना रही थी। तो क्या वो खुदावंद का नाम बेफायदा नहीं ले रही थी? ले रही थी ना। अगर वो खुदावंद का नाम बेफायदा ना ले रही होती, तो जो भी उनके पास जेवरात थे उसे क्या करते, उसे खुदावंद के लिए मखसूस करते और उसे जाके हैकल में, जो हैकल का खजाना था, उसमें जमा करवा देते। लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने लिए खुदे हुए जो है उन्होंने बुत बना दिए। इस तरह से आज बहुत से लोग जो हैं वो खुदावंद भी करते हैं, खुदावंद की प्रेजेंस में भी आते हैं, और जब हल्की सी प्रॉब्लम आती है, हल्की सी मुश्किल आती है, जब खुदावंद भी देख रहे होते हैं और शैतान भी देख रहे होता है कि अब क्या है, अब तो इस मुसीबत में पड़ा है, अब तो इस प्रॉब्लम में पड़ा है, तो क्या होगा, अब तू क्या करता है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ 90% लोग जो है वो हिम्मत हार जाते हैं और वो गलत रास्ता चुन लेते हैं, गुनाह की तरफ चले जाते हैं, जादूगरों की तरफ चले जाते हैं। वो लोग जो बाइबल मुकद्दस के मुताबिक जिनकी तरफ नहीं जाना चाहिए, उनके पास चले जाते हैं। और बाइबल मुकद्दस कहती है कि जो लोग गैर बबूतों के पीछे भागते हैं, उनके दुख क्या होते हैं, उनके दुख काम होते हैं कि बढ़ जाते हैं ना। तो फिर क्यों ना हम दुख में हो, सुख में हो, जितनी बड़ी मुसीबत हो, तो हमारे वर्ड्स क्या होने चाहिए कि खुदावन खुदा तू हमें इस दुख से निकाले या ना निकाले, तू ही हमारा खुदा है। हमारा भरोसा, हमारा तवक्कुल तेरे ऊपर है। खुदावन ठीक है, अगर तू निकालेगा फिर भी तू ही मेरा खुदा है, अगर तू नहीं निकालेगा तो फिर भी तू ही मेरा खुदा है। मैं तेरी इबादत करने से पीछे नहीं हटूंगा, मैं तेरी तारीफ करने से पीछे नहीं हटूंगा, मैं किसी भी गैर मबूद के सामने जाकर सजदा नहीं करूंगा, क्योंकि तेरा कलाम कहता है कि मैंने सिर्फ एक खुदावंद नहीं कहना, बल्कि मैंने तेरी मर्जी को भी पूरा करना है। जब आप उसकी मर्जी को पूरा करेंगे, आप दुख में होंगे, आप मुसीबत में होंगे, आप मजबूर कर देंगे फरिश्तों को आप उस मुसीबत से बाहर निकालने के लिए, आप उस बीमारी से बाहर निकालने के लिए, आप उस तंगदस्ती से बाहर निकालने के लिए। आमीन, हालेलुया। आप मजबूर कर देंगे फरिश्तों को, आपको सच बोल रहा हूँ, आपको ब्लेस करने के लिए, आपको बरकत देने के लिए। लेकिन बहुत से लोग जब प्रेशर हैंडल नहीं कर पाते, एक दिन हो गया, 2 दिन हो गए, एक हफ्ता हो गया, बीमारी नहीं जा रही, प्रॉब्लम नहीं जा रही, फिर वो अपना रास्ता चेंज कर लेते हैं। लेकिन जो अड़े रहते हैं, खड़े रहते हैं, फिर वो खुदावंद की निजात के काम को देखते भी हैं। आमीन। लेकिन बहुत से लोग जो हैं, जो अड़े नहीं रहते, खड़े नहीं रहते, फिर वो अपनी जिंदगी में रिजल्ट्स को नहीं देखते, वो अपनी जिंदगी में इंसल्ट को देखते हैं। ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपनी जिंदगी में रिजल्ट्स लेना चाहते हैं या आप इंसल्ट लेना चाहते हैं। अगर आप वाकई खुदावंद करते हैं, आप उसकी मर्जी को भी पूरा करते हैं, उसके कलाम के मुताबिक भी आप चलते हैं, तो आप अपने आप को किसके लिए तैयार कर रहे हैं? आप अपने आप को खुदावंद की बादशाही के लिए तैयार कर रहे हैं। फिर खुदावंद आपको ये नहीं कहेंगे कि मेरी तुम्हारे साथ वाकफियत नहीं है। खुदावंद कहेंगे हाँ, मेरी तेरे से वाकफियत है, क्योंकि तू अपने सुख में भी, अपने दुख में भी, अपनी बीमारी में भी, अपनी परेशानी में भी, अपनी तंगदस्ती में भी, अपनी गरीबी में भी, अपनी जिंदगी की हर बुरी सिचुएशन में जो है तू मेरे साथ क्या रहा, मेरे साथ बना रहा। मैं तुझसे वाकिफ हूँ, मैं तुझे क्या करता हूँ, मैं तुझे जानता हूँ। आमीन। हाँ, तुझे जो है, तुझे हमेशा की जिंदगी मिलनी चाहिए, तुझे इस बादशाही में दाखिल होना चाहिए, क्योंकि तू दिल से क्या करता था? खुदावंद करता था, और तू मेरी मर्जी को पूरा करता था। हाँ, मैंने तुझे जो गिफ्ट दिए हुए थे, तू उन गिफ्ट्स का भी इस्तेमाल करता था, लेकिन जब तुम्हें हरामकारी का मौका मिला, तुझे चोरी का मौका मिला, तुझे बुरी महफिल में जाने का मौका मिला, तो तुमने क्या किया? तुमने उससे साफ इनकार कर दिया। हाँ, मेरी तुझसे वाकफियत है, तू मेरे पास आ और हमेशा जिंदगी का क्या बन जा? तू वारिस बन जा। हालेलुया, हालेलुया। तूने कभी मेरा नाम जो है, तूने मेरा नाम कभी बेफायदा नहीं लिया, क्योंकि जो लोग उसका नाम बेफायदा लेते हैं, खुदावंद कहता है मैं उन्हें बेगुनाह ना ठहराऊंगा। कौन से लोग बेफायदा खुदावंद का नाम लेते हैं? कितनों को समझ लगी? जो खुदावंद भी कहते हैं और साथ में शैतान के काम भी करते हैं, जो गुनाह भी करते हैं, बदी भी करते हैं, और दिखने में वो लग रहा होता है कि ये बहुत भगत है, ये बहुत अच्छा
اچھا خداوند کا کلام سناتا ہے, یہ بہت اچھا خداوند کی خدمت کرتا ہے, لیکن کام جتنے بھی ہوتے ہیں وہ سارے شیطانی ہوتے ہیں. اسی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آپ کا کریکٹر جو ہے, آپ کا کردار جو ہے, وہ آپ کے لیے آپ کی سب سے بڑی پیشن گوئی ہے. ایک انسان کا کردار, کریکٹر جو ہے, وہ اس کے لیے سب سے بڑی پیشن گوئی ہے. آپ کسی انسان کے چال چلن کو دیکھ کر آپ اس کے پھلوں کا اندازہ لگا سکتے ہیں, کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ اچھا درخت جو ہے وہ کیا کرتا ہے, وہ اچھا پھل لے کر آتا ہے. ایک درخت کو تم اس کے پھلوں سے کیا کر سکتے ہو, پہچان سکتے ہو. ہاں, اگر وہ خداوند کرتا ہے تو واقعی وہ اس کے کلام کو پورا کرتا ہے اور اس کی مرضی کو بھی پورا کرتا ہے. ہاں, اس کا جو پھل ہے اس کا پھل اچھا ہے. ہلیلویا, ہلیلویا. اسی خداوند کی مرضی کو پورا کرنا ہے اور اسی کے ساتھ چلنا ہے. آپ جتنا زیادہ ٹائم اس کے ساتھ اسپینڈ کریں گے تو آپ دیکھنا آپ کتنے بلیس ہوتے ہیں. آپ سوچو, وہ گھر جو 10 دن میں بنایا جاتا ہے اور وہ گھر جو ایک ماہ میں 30 دنوں میں بنایا جاتا ہے, کیا ان دونوں میں فرق ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ہوگا نا, کیونکہ عام گھر بنانے کے لیے تھوڑا ٹائم لگ سکتا ہے, لیکن اگر اچھا گھر بنانا ہے تو اس کے لیے ٹائم کیا لگتا ہے, ٹائم زیادہ لگتا ہے. ہلیلویا. تو ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں خداوند کی مرضی کو پورا کرنا ہے, اسی کے مطابق چلنا ہے اور اسی کے ساتھ کیا کرنا ہے, ہم نے خداوند کے ساتھ بنے رہنا ہے. تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, مجھے تھوڑے دن ہو گئے ہیں, مجھے کال آئی کسی بیٹی کی بہن, کہتے ہیں ہماری آئی تھنک ان کی شادی کو 1 سال ہو گیا ہے اور ان کی میرڈ لائف جو ہے وہ تب سے ڈسٹرب تھی, اور وہ بہن جو ہے وہ 6 ماہ سے اپنے گھر میں آ کے بیٹھی ہوئی. اس نے میرے سے بات کی, جس طرح سے انہوں نے بات کی میرے سے بات کی, اور میں نے ان کے لیے پریئر بھی کی, اور میں نے فوراً ان سے ایک بات پوچھی. میں نے کہا آپ مجھے ایک بات بتا سکتے ہیں کہ آپ کا نکاح کس نے کیا تھا؟ وہ کہتے ہیں ہمارا نکاح فلاں پاسٹر ہے تو اس نے کیا تھا. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے, خدا آپ کو بلیس کرے. پھر میں نے وہ بات جو باتیں شاید انہوں نے پہلے نہیں سنی تھی, وہ باتیں ان کو بتائیں کلام کے بیچ میں سے, کیونکہ آج ایک جدید نکل چکی ہے. میں نے پہلے بھی یہ بات بتائی تھی کہ آج لوگ جو ہیں موسٹلی کرسچنز جو ہیں, ان کی میرڈ لائف جو ہے وہ کبھی بھی ڈسٹرب نہیں ہونی چاہیے. آپ کو سچ بتا رہا ہوں, لیکن اگر ہوتی ہے تو اس میں جو ہے, اس میں جو ان کے چرواہے ہیں انہی کا جو ہے وہ 90% جو ہے وہ ان کا رول ہوتا ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, جب میں نے ان سے بات کی, اس کے بعد میں نے وہ باتیں جو میں ہمیشہ آپ کو بھی بتاتا ہوں, میں نے کلام کے بیچ میں سے میں ان کے ساتھ شیئر کی. تو مجھے کہتے ہیں کہ میرے گھر والے کہہ رہے ہیں, کچھ لوگ میرے ہم بیٹھے ہوتے فیملی مجھے کہتے ہیں کہ شاید تو اس کی پسلی میں سے نہیں نکلی تھی تو اس لیے جو ہے تیرے ساتھ ڈسٹربنس ہو رہی ہے. میں نے کہا جس نے آپ سے یہ بات کی ہے نا وہ سارے شیطان ہیں. آپ کو سچ بول رہا ہوں, میں نے کہا وہ سارے شیطان ہیں, کیونکہ شیطان ہمیشہ جو ہے وہ آپ کے سب سے کلوز لوگوں کو استعمال کرتا ہے, اور شیطان آپ کو دکھا رہا ہے کہ جو شادی آپ نے کی ہے بائبل مقدس کے اوپر ہاتھ رکھ کے جو آپ نے نکاح کیا ہے, یہ جو ہے یہ شاید خداوند کی طرف سے نہیں تھا, ایسا ہو نہیں سکتا. میں نے کہا آپ کو شاید آپ کو بتایا نہیں گیا, جس کسی نے بھی آپ کا نکاح کیا شاید آپ کو ویسے ٹیچ نہیں کی, تو آپ کو جو میں بتاؤں گا آپ نے صرف اڑے رہنا ہے, کھڑے رہنا ہے. آپ دیکھنا آپ کا ہسبینڈ جو ہے وہ آپ کو خود کال کرے گا. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں, خدا کے پلپٹ پہ کھڑا ہو گیا اور اس بیٹی نے میری بات مانی, پریئر کی, اس کو میں نے پریئر کے پوائنٹس بھی بتائے, اس نے ویسے پریئر کی. تو کل مجھے اس کی کال آئی, اسے کہا کہ میرا ہسبینڈ جو ہے اسے مجھے کال کی ہے, اب وہ مجھے اپنے گھر میں لے جانے کے لیے اب وہ تیار ہو چکا ہے, اور بہت جلد جو ہے ہم اپنے گھر میں ہوں گے. آمین, ہلیلویا. اس سے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ کوئی بات نہیں ہے, وہ مجھے سننے میں ایک بات ملی تھی جب ہم یہاں پہ نکاح کر رہے تھے, آئی تھنک کوئی بھی نکاح کر رہے تھے, تو مجھے پیچھے کسی سے سننے کی بات ملی. تو کہتا ہے کہ ہم نے تو کہا تھا کہ ٹھیک ہے فلاں چرچ میں چلے جائیں نکاح کرانے کے لیے, 5 منٹ میں نکاح ہو جاتا ہے, تو یہاں پہ 1 گھنٹہ لگ رہا ہے, نکاح اتنا ٹائم کر دیا ہے. تو میں آپ کو پھر سے بتا رہا ہوں, وہ کام جو 10 منٹ میں اور 1 گھنٹے میں کیا جاتا ہے نا, ان دونوں میں آسمان زمین کا فرق ہے. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں, ہوتا ہے کہ نہیں فرق ہوتا.
اگر آپ میرے پاس آتے ہیں اگر تو اس کے لیے مجھے اپنا رول نبھانا ہے, مجھے اپنی رسپانسبلٹی نبھانی ہے, مجھے بتانا ہے کہ وہ بیٹا بیٹی جو نئی زندگی شروع کرنے جا رہے ہیں ان کی زندگی میں میں نے وہ چیزیں گھول کے ان کو پلانی ہے تاکہ جب کبھی ان کو غصہ آئے, جب کبھی ان کی زندگی میں ڈسٹربنس آنے کی آئے, جب شیطان ان کی زندگی میں کہیں اٹیک کرنے کی کوشش کرے تو ان کو بات آئے کہ نہیں, جب ہم نے اس کلام مقدس کے اوپر ہاتھ رکھ کے ہم نے جو وعدہ کیا تھا تو پاسٹر جی ہمارے سے یہ بات کی. جب ان کی زندگی میں بات آئے, ان کے ذہن میں آئے گی تو کبھی بھی شیطان ان کی زندگی میں موقع نہیں پائے گا. تو وہ باتیں میں نے ساری ان سے شیئر کی اور میرا ایمان ہے, میں نے ان کو کہا کہ جتنا بھی آپ نے اپنی میرڈ لائف میں اپنی جتنی بھی ڈسٹربنس دیکھی ہے نا تو وہ آپ کے لیے ساری بیتی ہوئی باتیں ہوگی. اور یہ باتیں اب تب بھی کرتی ہوں کہ صرف آپ جو ہو آپ خداوند نہیں کرتے بلکہ آپ خداوند کی مرضی کو بھی پورا کرتے ہیں. اور یہ چرچ کی ٹیم جو ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ نہ تو یہاں پہ کسی لالچ کی وجہ سے خدمت ہو رہی ہے اور نہ ہمیں کسی چیز کا کوئی لالچ ہے. ہم کر رہے ہیں کہ خدا نے ہمیں سب کچھ مہیا کیا ہوا ہے. نہ تو ہم کسی پیسوں کے لیے خدمت کر رہے ہیں, ہم صرف اور صرف خود زندہ خداوند کے لیے خدمت کر رہے ہیں. آمین, ہلیلویا, ہلیلویا, ہلیلویا. اس لیے کیونکہ جب وہ نکاح ہوا تھا تو سب جانتے ہیں اس بات کو کہ جو بھی انہوں نے فیس دی تھی وہ میں نے اپنی اس کا 1 روپیہ بھی جو ہے وہ ہماری پاکٹ میں نہیں گیا تھا بلکہ وہ پیسے اس وقت میں نے سارے بانٹ دیے. وہ سارے اپنی ٹیم میں جو بھی تھے, ہمارے ساتھ ایک پاسٹر صاحب تھے, کچھ ان کو دے دیے, کچھ میں نے باقی ساری ٹیم میں بانٹ دیے. کیونکہ مجھے پتا ہے کہ جو بلیسنگ جو برکت خداوند مجھے دے رہا ہے نا وہ نہ تو پیسے دے سکتے ہیں, نہ دنیا دے سکتی ہے, نہ لوگ دے سکتے ہیں, صرف اور صرف وہ یہوہ پتا دے سکتا ہے. آمین, ہلیلویا. کیونکہ وہ کہتا ہے جب تم میری مرضی کو پورا کرو گے, جب تم میری عبادت کرو گے, میں تمہیں روٹی بھی دوں گا, میں تمہیں پہننے کے لیے کپڑا بھی دوں گا. تم کسی بات کی فکر نہ کرو. کس بات کی تم فکر کرتے ہو؟ کیا تم نہیں دیکھتے پرندوں کو نہیں دیکھتے, نہ وہ بولتے ہیں, نہ وہ کاٹتے ہیں, نہ وہ جمع کرتے ہیں, پھر بھی میں ان کو کھانے کے لیے دیتا ہوں. تم دیکھتے ہو گھاس کو دیکھتے ہو, وہ پوشاک کبھی جو سلیمان نے نہیں پہنی تھی میں ان کو پہناتا ہوں, تو کیا میں تمہیں کھانے کے لیے روٹی نہ دوں گا؟ کیا میں تمہیں پہننے کے لیے کپڑا نہ دوں گا؟ کیونکہ تمہاری قدر ان چرند پرند سے, اس گھاس سے کہیں زیادہ ہے. آمین, ہلیلویا. اس لیے ہماری زندگی میں کوئی لالچ نہیں ہے. تو میں آپ کو ہمیشہ یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے بہت سی جگہوں پہ اس بات کو دیکھا ہے کہ 5-5, 6-6 لوگ آئے ہوتے ہیں, ہاں جی لائن لگی ہوئی ہے, اس کے بعد اس کا نکاح ہے, اس کے بعد اس کا نکاح ہے, اور وہ بلیو کریں وہ 2-2 منٹ میں سب کا نکاح کر کے ان کو کیا کر رہے ہوتے ہیں, ان کو کہنا ٹھیک ہے آپ جائیں. جی نکاح جو ہے, کرسچن نکاح جو ہے, یہ صرف سرٹیفکیٹ کا نام نہیں ہے بلکہ یہ جو ہے یہ ہمارے لیے جب ہم اس مقدس کلام کے اوپر ہاتھ رکھ لیتے ہیں تو ہمارے لیے کیا ہو جاتا ہے, یہ بہت مقدس رشتہ بن جاتا ہے. آمین, ہلیلویا, ہلیلویا. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں اگر وہی کام یہ کریں کہ 10 کے 10 چاہے 20 جوڑے بھی آئیں, سب کو وہ اکٹھا سامنے بٹھائیں اور ان کے سامنے 1 گھنٹے کی پریچ کر کے آدھا گھنٹہ جو ہے ان کو کلام سنا کر اکٹھے ہی ان کے سائن لے لیں, سگنیچرز لے لیں اور ان کا نکاح کریں, تو آپ دیکھنا کرسچینٹی میں جو ڈائیورس کا نام جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا یسوع مسیح ناصری کے نام سے. آمین, ہلیلویا. کیونکہ اس لیے کہتے ہیں کہ کرسچینٹی میں ڈائیورس نہیں ہے, لیکن غلطی میں نے جب سے میں نے دیکھا ہے نا, میں اپنی شروع خدمت سے پہلے لائف کو دیکھ رہا ہوں, جتنے بھی نکاح میں نے دیکھے ہیں نا وہ 5 منٹ میں 10 منٹ میں بس ٹھیک ہے جائیں گے, ایک گیت گاتے ہیں, اس کے بعد قبول ہے قبول ہے, بائبل کی بات لگاتے ہیں, گھر میں جائیں تو ورڈ آف گاڈ میں سے کبھی بیٹے کو بیٹی کو ٹیچ نہیں کیا گیا کہ تو نے کیا کرنا ہے, تو نے کیا نہیں کرنا, لڑکے کا کیا رول ہے, لڑکی کا کیا رول ہے. کیونکہ صرف خداوند کہتے ہیں لیکن دل جو ہے وہ خداوند سے بہت دور ہوتے ہیں. ہلیلویا, ہلیلویا. تو ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں اس کے کلام کو بھی پورا کرنا ہے, اس کی مرضی کو بھی پورا کرنا ہے, تاکہ اس کے کلام کو, اس کی مرضی کو پورا کر کے ہم کیا کر سکیں, ہم اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنی آنے والی نسلوں کے لیے باعث برکت بن سکیں. اور مجھے یہ بات بڑی چبھتی ہے, میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں کہ جب کسی بیٹی کی شادی ہوتی ہے نا تو اس کے گھر والے جو ہوتے ہیں نا ان کو سب سے زیادہ جلدی پڑی ہوتی ہے کہ کب ٹائم ہو اور ہماری بیٹی جلدی جلدی بس رخصت ہو جائے. اور یہ بہت نا غلط بات ہے. پھر کہہ رہے ہیں بس 5 منٹ پاسٹر جی 5-10 منٹ بس نکاح کر دو تاکہ یہ جلدی رخصتی کرنی ہے. تو پھر وہ کہیں ہم اپنی بیٹی سے پیار کرتے ہیں تو پھر وہ جھوٹ بولتے ہیں. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں, یہ باتیں چبھے گی تو صحیح, لیکن جب کڑوی باتیں لیتے ہیں تو اس سے ہماری زندگیاں شائن ہوتی ہیں.
हालेलुया। मैंने जिंदगी में कभी ये बात नहीं सुनी थी, मैं आपको सच बता रहा हूँ कि जब कोई बेटी रुखसत होती है उसे कौन सी प्रेयर करनी चाहिए, उसे कौन सी दुआ देनी चाहिए। लेकिन जब मैंने बाइबल मुकद्दस को पढ़ा तो मुझे वहां पे खुदावंद ने बताया कि जब कोई बेटी रुखसत होती है उसे कौन सी प्रेयर देनी चाहिए। जब रिबका अपने घर से रुखसत हुई तो वो रो नहीं रही थी, वो अपने सर से चावल नहीं फेंक रही थी, वो क्या कर रही थी, उसके घर वाले उसे दुआ दे रहे थे कि बेटी तू क्या करना, तू लाखों की माँ हो, तू करोड़ों की माँ हो, तेरी नस्लें जो है वो अपने दुश्मनों के ऊपर क्या करे, वो गालिब पाए। जब इस तरह से बच्चों को प्रेयर देंगे तो आपको लगता है कि अगर आप बाइबल मुकद्दस को पूरा करोगे तो वो यहोवा पिता जो अपने सब नामों से ज्यादा अपने कलाम को अजमत देता है, इज्जत देता है, वो कभी उस शादीशुदा जोड़े को शर्मिंदा होने देगा क्या? कभी उनकी जिंदगी में वो शैतान को अटैक करने देगा? वो कभी भी नहीं करने देगा। हालेलुया, हालेलुया। लेकिन प्रॉब्लम्स यहाँ पे मैं ऑनलाइन कह रहा हूँ, जो सुन रहे हैं, जो भी खादमीन सुनेंगे, वो डेफिनेटली इस बात को समझेंगे कि मैं सिर्फ 5 या 10 मिनट में नहीं, बल्कि बच्चों को जो हमारे पास एक रियल ब्लेसिंग लेने के लिए आए हैं, जिसका जो उनकी सारी लाइफ यहाँ से स्टार्ट होनी है, उसको क्या करना है, उसे पूरी ईमानदारी के साथ निभाना है। और घर वाले जो है उनको जो टाइम देना है, चर्च में जाके निकाह के टाइम उनको पूरा टाइम देना है। दूसरी रस्मात करते हैं उनको पूरा टाइम देते हैं, लेकिन जो खुदावन का टाइम है वो खुदावन को देना है। तो आप देखना आपके बच्चे जो हैं वो मोस्ट ब्लेस्ड होंगे। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। शैतानी कामों में पूरा टाइम देना है, लेकिन जब खुदावन का टाइम काम आता है तो वहां पे फिर कहते हैं सिर्फ 5 मिनट होने चाहिए, 10 मिनट पास जी कलाम के बस करो ही ना। तो ये बात जो है, ये अकल जो है वो घास चढ़ने गई हुई है। मैं आपको सच मुझे देखो, मैं किसी की तरफदारी नहीं करता। जब मैं यहाँ पे खड़ा होता हूँ, मैंने ना तो कभी तैयारी की है किसी बात की, और जो खुदावन का रूह मुझे गाइड करता है, मैं हमेशा अपने मुंह से वही वर्ड्स निकालता हूँ। आमीन, हालेलुया। और यही रीजन है कि आज तक मैंने आपको यही बताता हूँ कि मेरी यही गवाही बनी हुई है कि जब से मैंने खुदावन की खिदमत शुरू की है, खुदावन ने कभी भी मुझे कोई मेडिसिन खाने नहीं दी। आमीन। क्योंकि मैं जो वो मुझे कहता है वो मैं करता हूँ। मैं सिर्फ खुदावन कहता नहीं, बल्कि मैं जहां तक हो सके मैं उसकी मर्जी को पूरा करने की भी कोशिश करता हूँ। आमीन, हालेलुया। आज का दिन जो है हमारी पूरी प्लानिंग थी, आपकी बुआ जी की, हमारी पूरी फैमिली की, कि आज जो है हमने, जो मेरे पेरेंट्स हैं, जो हमारा बेसिकली गुजरांवाले हाउस है, हमने आज के दिन वहां पे जाना है और हमारा पूरा प्रोग्राम था। लेकिन पता नहीं खुदावंद के पाक ने मुझे गाइड किया कि नहीं जाना। अब सच बता रहा हूँ, हमने वो प्रोग्राम कैंसिल कर दिया। हमने कहा हमने नहीं जाना, तो बस नहीं जाना। तो आपकी बुआ जी कह रहे थे कि क्यों नहीं जाना, मैं तो इतनी प्लानिंग बनाई थी ये। तो मैंने कहा जो मुझे खुदावंद ने कहा अगर नहीं जाना तो फिर नहीं जाना, इसमें आपको मेरा साथ देना पड़ेगा। हालेलुया। जब उसको ऑनर करेंगे वो आपको ऑनर करेगा, जब उसको इज्जत देंगे वो आपको इज्जत देगा। सिर्फ यहाँ से खुदावन नहीं कहना, बल्कि क्या करना है, उसकी मर्जी को भी पूरा करना है, ताकि हम इस काबिल बन सके कि उसकी बादशाही में क्या हो सके, हम दाखिल हो सके। हमारा जो मेन पर्पस इस दुनिया में आने का है यही है कि हम एक अच्छे क्रिश्चियन बन सके, हम अपने खुदावन की मर्जी को पूरा कर सके, और जब वही खुदावन खुदा अपनी दूसरी आमदसानी में आए तो हम हवा में उसका इस्तकबाल कर सके, उसकी बादशाही दाखिल हो सके और उसकी मर्जी को पूरा कर सके। आमीन, हालेलुया। तुझे कभी भी ये बात अपने ज़हन में नहीं रखनी कि खुदावन कहना है, और जब भी कभी गुनाह करने का, उसके कलाम से हटने का मौका मिला तो फिर हमने भूल जाना है मैं तो चर्च जाता हूँ। क्योंकि शैतान जो है वो आपकी नस को, आपके वो हर चीज से वाकिफ है। वो जानता है आपकी कौन सी नस दबानी है और आपको खुदावन के कलाम से दूर कर देता है। वो जानता है इस बात को, आपको कौन सी प्रॉब्लम देनी है, और आप फिर भूल जाओगे कि पास्टर जी ने चर्च में कौन सा कलाम किया। लेकिन जो लोग अड़े रहते हैं, खड़े रहते हैं, वो शैतान को शर्मिंदा करते हैं और वो गवाही के साथ वापिस आते हैं। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। तो कभी भी वो काम मत करें जिसमें खुदावन की मर्जी नहीं है। अगर हम ये प्रेयर करते हैं ना कि खुदा हमारे बाप को जो आसमान पर रहता है नाम पाक माना जाए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी। अगर हम चाहते हैं कि खुदावन तेरी मर्जी जैसे वहां पूरी होती है तो जमीन पर भी हो, तो उसकी मर्जी ये भी है कि हम प्रेयर करें, उसकी मर्जी ये भी है कि हम रोजा रखें, उसकी मर्जी ये भी है कि हम पाकीज़गी में चले, उसकी मर्जी ये भी है कि हम कलाम मुकद्दस को पढ़े और सुने और इसके ऊपर अमल भी करें। आमीन, ये उसकी मर्जी है। उसकी मर्जी ये भी है कि हम गुनाह से दूर रहें, उसकी मर्जी ये भी है कि हम सिगरेट नोशी ना करें, हम शराब नोशी ना करें, हम गाली गलौज ना करें, हम चुगली ना करें, अपने आप को हर तरह की बुरी रवैया से बचाए रखें। आमीन। उसकी मर्जी ये भी है कि हम एक दूसरे को माफ करें,
उसकी मर्जी ये भी है कि अगर कोई 70 मरतबा तुम्हारा गुनाह करे तुम्हारा भाई, तो उसको क्या करो, उसे माफ कर दो। हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद कहते हैं मैंने तुम्हें ये तो नहीं कहा था कि तुम गुनहगारों से मिलना ही छोड़ दो। अगर तुम इस तरह से करोगे, बाइबल से पढ़ा हुआ ना आपने, अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम तो पूरी दुनिया से साइड पे हो जाओगे, क्योंकि दुनिया में गुनाह इतना फैल जाएगा। खुदावंद ने कहा मैंने तुम्हें कहा था कि वो लोग जो भाई कहलाकर फिर से दोबारा गुनाह करते हैं, उनसे क्या करना, उनसे किसी तरह का ताल्लुक ना रखना। जो बपतिस्मा लेकर, जो चर्च में जाकर खुदावंद के कलाम को सुनकर खुदावंद कहकर भी फिर गुनाह करते हैं, फिर बदी करते हैं, हरामकारी करते हैं, हर तरह का बुरा फेर करते हैं, तो उनसे क्या करना, उनसे तुम किनारा करना। इन भाइयों से कहा गया कि जो खुदावंद को एक्सेप्ट करके, उसको कबूल करके वो उस कुत्ते की मानद बन जाते हैं जो उल्टी करता है और फिर से वही उल्टी को अपने अंदर ले जाता है, तो कहता है उससे तुम किनारा करना। हालेलुया। खुदावंद कहना है और उसकी मर्जी को भी क्या करना है, पूरा करना है, क्योंकि वो कहता है जो कोई मेरा नाम बेफायदा लेता है खुदावंद उसे क्या करेगा, उसे बेगुनाह ना ठहराएगा। अपने साथ वाले से कहे कि अगर तू खुदावंद कहता है तो उसकी मर्जी को भी पूरा कर, ताकि खुदा तुझे इस काबिल बना दे कि तू उसकी बादशाही में दाखिल हो सके। क्योंकि जो कोई उसका नाम बेफायदा लेता है खुदावंद उसे बेगुनाह ना ठहराएगा। खुदावंद तुझे बरकत दे, आमीन। आज के कलाम के वसीला से खुदावंद आप सबको ब्लेस करे। अगर आपने ब्लेसिंग पाई तो ऊंची आवाज में बोलो आमीन, आमीन। दूसरी मरतबा आपका आमीन आहिस्ता क्यों हो गया? ऊंची आवाज में बोलो आमीन। थैंक यू जीसस, थैंक यू फादर गॉड, थैंक यू हॉली स्पिरिट। अपनी आंखों को बंद करेंगे और आज के कलाम के लिए हम मिसेस आसमान इनके साथ मिलके हम दुआ करेंगे। थैंक यू जीसस। हम सब अपनी आंखों को बंद करें, सब खुदा का शुक्र अदा करें आज के उस मुकद्दस कलाम के लिए, जितनी बातें आज आपने कलाम में से सीखी हैं और आपकी रूह तैयार है कि आप उस पर अमल करें। तो सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें कि खुदावंद मुझे सिखा कि मैंने तेरे कलाम में से आज जो सीखा है मैं उस पर अमल कर सकूं। सब प्रेयर करें। खुदावंद खुदा का पाक यहाँ पर मौजूद है, वो आपकी रहनुमाई करेगा, वो आपको इस काबिल बना देगा कि आज आप कलाम पर अमल करने वाले बने। सब अपने होठों को खोलें, करार करें कि खुदावंद आज तेरे कलाम पर मैं अमल करने वाला हूँ। आज के बाद खुदावंद मैं इस कलाम को अपनी जिंदगी में हमेशा खुदावंद अव्वल दर्जा दूं। मैं इस कलाम को कभी भूलूं ना। हमेशा जब तक मैं इस दुनिया में हूँ खुदावंद हमेशा ये कलाम मेरे जहन में रहे। खुदावंद हमेशा मैं इस कलाम पर अमल करूं। मैं कभी तेरा नाम बेफायदा ना लूं। कभी खुदावंद मैं ना सिर्फ होठों से खुदावंद कहूं, बल्कि मेरा चाल, मेरा करदार खुदावंद, मेरा मिलना, मेरा उठना बैठना, मेरा खाना पीना खुदावंद तेरे कलाम के माफी को, ताकि लोग खुदावंद मेरी रूहानी लाइफ पर, मेरी रूहानी जिंदगी पर खुदावंद कोई भी उंगली ना उठा सके, बल्कि खुदावंद मैं सच्चे दिल से तेरे साथ चलूं और हमेशा खुदावंद अपनी जिंदगी में तुझे अव्वल दर्जा दूं। आमीन। कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, लश्करों के खुदावंद तुझसे जो तुझसे मोहब्बत रखते हैं और खुदावंद तेरे कलाम को पूरा करते हैं, तेरे कलाम पर अमल करते हैं। खुदावंद तो अपने हद फजल को उन पर कायम करता है। अपने हद फजल को कायम करने वाले खुदा, मैं आज तुझसे दुआ करती हूँ खुदावंद अपने लिए, इन तमाम लोगों के लिए ऑनलाइन जितने मीटिंग को देख रहे हैं और देखेंगे, जब इस कलाम के शीशे को सुनेंगे तो मेरा ईमान है कि खुदावंद वो इस कलाम के वसीला से खुदावंद बरकत पाएंगे और जानेंगे और सीखेंगे कि खुदावंद तेरा नाम बेफायदा नहीं लेना। क्योंकि खुदावंद आज हमने सीखा कि पाक खुदावंद वो लोग जो होठों से खुदावंद तेरी तारीफ करते हैं और पाक खुदावंद उनके दिल तुझसे दूर है, कभी हमारा शुमार उन लोगों में ना हो, बल्कि हम रूह और सच्चाई से खुदावंद तेरी इबादत करें, तेरे पैरोकार रहें और वक्त खुदावंद तेरा डर माने, हमारा चाल चलन तेरे कलाम के मुताबिक हो। पाक खुदावंद जिन्होंने ने आज तेरा कलाम सुना है, मेरा ईमान है कि पाक खुदावंद जिन्होंने अपनी जिंदगियों में तेरे कलाम को जगह दी है, आज तेरे कलाम का जो बीज हम सबकी जिंदगियों में बोया गया है, पाक खुदावंद मेरा ईमान है ये तनावट बनेगा। हम हमेशा इस कलाम को याद रखेंगे तो पाक खुदावंद कभी तेरी राह से ना भटकेंगे। तेरे खातिर के लिए तेरा थैंक्स करते हैं
हैं पाक खुदाम जिन्होंने तेरे रूह कुद्दस की रहनुमाई से तेरा कलाम खुदावंद आज बगैर किसी तरफदारी के, बगैर किसी डर के, तुझसे डरते हुए तेरा कलाम खुदावंद तेरे लोगों तक पहुंचाया है। खुदावंद उनके लिए हम दुआ करते हैं कि तू पाक खुदावंद उनको बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे। मैं अपने लिए और पाक खुदावंद जितने उनके फॉलोअर्स हैं जो ये चाहते हैं कि खुदावंद हम भी उनकी तरह न डर होकर इस दुनिया से न डरे बल्कि तुझसे डरे, तो पाक खुदावंद हम दुआ करते हैं कि खुदावंद अपने खादम को बरकत दे, ब्लेस कर। हम सब भी खुदावंद उनकी तरह लाइफ गुजारे, हम उनकी तरह अपनी जिंदगी गुजारे। पाक खुदावंद हम अपनी जिंदगी में उनकी तरह तुझे अव्वल दर्जा दे। पाक खुदावंद को अपने खादम को और ज्यादा बरकत दे और ब्लेस कर। खुदावंद तो उनकी खिदमत को ऐसे बढ़ा जैसे पाक खुदावंद आपने ये 20 की खुदावंद खिदमत को और उसकी हदों को बढ़ाया। जब ये 20 ने दुआ की कि ऐ खुदावंद मेरे पाक खुदा तू मेरी हदों को बढ़ा, तो खुदावंद अपने खादम की खिदमत की हदों को बढ़ा, हम सबकी हदों को बढ़ा। पाक खुदावंद इस पूरी टीम को उनके वसीला से तू और बढ़ा। पाक खुदावंद मैं दुआ करती हूँ जितनों ने आज खुदावंद तेरे कलाम को सुना है और पाक खुदावंद तेरा वो कलाम जिसको तू नाजिल फरमाता है और शिफा देता है। तेरा कलाम वो चिराग है जो जिंदगी के हर तरह के अंधेरे को रोशन करने की ताकत और इख्तियार रखता है। आज तेरे कलाम के उस इख्तियार को मैं अपने लिए और अपने इन तमाम बहन भाइयों के लिए मांगती हूँ। आज हमारी जिंदगी के अंधेरे खुदावंद तेरे कलाम के चिराग से रोशन हो जाए। पाक खुदावंद अब वो रोशनी पाए, हमारी रूहानी आंखें खुले, हमारे रूहानी कान खुले, हमारे होंठ खुदावंद खुले और पाक खुदावंद हम तुझ में बढ़े और पाक खुदावंद खुद में घटे और तेरा नाम हम सबकी जिंदगियों में इज्जत और जलाल पाए। मसीह के नाम से आमीन, हालेलुया।